अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग देख रहे हैं डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव और मैं हूं आपकी मेज़बान नूर अमानुल्लाह। नाजरीन, आज हम आप लोगों के सामने एक मुद्दा डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें हम आपको बताते चलें कि जो पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी है उनका कहना है कि एक शिज़ोफ्रेनिया के पेशेंट है जिनका नाम है खिज़र हयात और उनको फांसी की सज़ा सुना दी गई है। इनका कहना है कि उसकी फांसी की सज़ा कैंसिल की जाए, उसको रोका जाए। इससे हम जानते हैं कि इनका मौक़िफ़ क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी डॉक्टर साहब, हमें बताइए आपका क्या कहना है, क्योंकि आप साइकेट्रिक सोसाइटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो हमें बताइए किस मौक़िफ़ को आप आगे लेकर जा रहे हैं और फांसी रुकवाने का आप सोच रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं पकड़ूँ। देखें जी, खिज़र हयात एक मरीज़ है जो कि कई सालों से जेल में मौजूद है। इसके ये कत्ल का केस है और फांसी के लिए ये रुका हुआ है, लेकिन 2003 से डायग्नोज हो गया था ये केस शिज़ोफ्रेनिया का। शिज़ोफ्रेनिया जो है दिमागी अमराज का आप समझ लें कैंसर है। सबसे ख़तरनाक इलनेस दिमाग की जो हो सकती है वो शिज़ोफ्रेनिया है। जब एक दफ़ा हो गई तो ये कभी भी रिकवरेबल नहीं है, दवाइयों से सिर्फ मैनेज हो सकती है। जब दवाइयाँ देते हैं, आम मरीज़ जब आता है दवाइयाँ लेता है, वो कुछ 2, 3, 4 महीने में, 8 महीने में, 1 साल में, 1.5 साल में कंट्रोल हो जाता है, उसकी अलामतें ख़त्म हो जाती हैं, कम हो जाती हैं, काबिल कंट्रोल हो जाती हैं। अब ये जो केस है ये पिछले 1 सदी हो चुकी है, 10-12 साल में। इसको 20 से ज़्यादा डॉक्टर्स ने देखा है, 2 बोर्ड्स इसके बैठ चुके हैं। किसी भी हालत में किसी भी टाइम पे ये दवाइयों के बावजूद, जिसमें इंजेक्शन भी शामिल हैं, 2 से ज़ायद दवाइयाँ मौजूद हैं, कभी भी इसकी अलामतें ठीक नहीं हुई। जब 2 दवाइयाँ फेल होती हैं और 4 से 6 महीने का अरसा गुजरता है और कोई उसमें नहीं आता इम्प्रूवमेंट, तो उसको हम कहते हैं रेजिस्टेंट स्किज़ोफ्रेनिया, यानी कि दिमागी अमराज का जो कैंसर है उसकी भी शदीद तरीन हालत, यानी कि ये ना तो एक तो नाकाबिल इलाज है, मैनेज करना बहुत मुश्किल है। और मैं इसमें ये नहीं कह रहा कि तमाम स्किज़ोफ्रेनिया को फांसी नहीं होनी चाहिए, वो एक अलग सवाल है, अभी हम उस पर बात नहीं करें। अभी हम सिर्फ इस बात पे बात करें कि जो इस बीमारी में इसकी मौजूदा हालत है उसमें इसको ये भी नहीं मालूम कि फांसी के बाद क्या होगा। आसिफ सईद खोसा साहब ने जो रिसेंट ऑर्डर दिया है उसमें उन्होंने क्या कहा और किस बात को प्रमोट करते हुए, क्या उनको इस बात का आइडिया लाजमी तौर पर होगा कि पेशेंट जो मरीज़ है वो शिज़ोफ्रेनिया का मरीज़ है? देखें, उनकी जो स्टेटमेंट है वो जो मेरे इल्म में है वो ये है कि स्किज़ोफ्रेनिया इज़ नॉट अ गुड रीज़न टू स्टॉप एन एग्जीक्यूशन। ठीक है, अब ये स्टेटमेंट है कि शिज़ोफ्रेनिया की वजह से हर फांसी को नहीं रोका जा सकता। हम ये नहीं कह रहे कि हर फांसी को रोकें, फ़िलहाल हम सिर्फ इसकी बात कर रहे हैं कि इसकी जो बीमारी है वो एक तो शदीद तरीन, तो उसकी नौयत वैसे ही है, लेकिन उस बीमारी में भी ये एक शदीद तरीन हालत में मौजूद है। इसको ना अपना पता है ना दूसरे का पता है। फांसी के बाद उसका ख्याल है वो घर चला जाएगा। 1 महीना पुरानी जो हालत है उसकी, ना अपने कपड़ों का ख्याल है ना खाने पीने का हाल है। कई दफ़ा इसी हालत में इसने बाकी कैदियों पे इसकी हालत देखते हुए मेंटली इल जो पेशेंट्स है, कई दफ़ा उन्होंने इसका सर फाड़ा है। 3-3 साल इसको अलहदा आइसोलेशन में रखा गया है, जो कि एक अलहदा सज़ा है। ठीक है ना, तो ये जो केस है इसमें फ़िलहाल खसूसी तवज्जो दी जानी चाहिए। क्या हम एज ए सोसाइटी तैयार हैं हम मेंटली इल पेशेंट्स को फांसी देने के लिए? हम तमाम मेंटली इल की बात नहीं करें। और आखिरी सवाल ये कि मजनून के ऊपर सज़ा रुक जाती है। किसको मजनून कह रहे हैं हम? कौन से इलनेस को कह रहे हैं? क्या हम दिमागी अमराज के शदीद तरीन जो बीमारी है उसको नहीं कहेंगे तो और किसको कहेंगे? 16 साल से ये जेल में कैद हैं और वहाँ पर इनका क्या ट्रीटमेंट चल रहा है? क्योंकि आप खिज़र से मिले हैं, तो आपने उनमें क्या कोई बेहतरी देखी है? और क्या जेल में जो ट्रीटमेंट एक शिज़ोफ्रेनिया के पेशेंट का होना चाहिए, क्या वो दिया जा रहा है मुनासिब? देखें जी, आपको मालूम है कि साइकेट्रिस्ट की बहुत कमी है। हमारे इस वक्त जो मेंटल अस्पताल है उसमें इस वक्त भी 23 सीटें खाली हैं। एडिक्शन यूनिट जो 2 साल से बना हुआ है खाली पड़ा हुआ है, कोई वहाँ पे साइकेट्रिस्ट मौजूद नहीं है। ट्रीटमेंट मिल रहा है कि नहीं? ट्रीटमेंट जो मिल रहा है वो इंतहाई गैर मेयारी है। अगर आपको मैं शीट दिखाता हूँ, उसके अंदर एक लाइन में उसका लिखा है ये बीमारी है और ये दवाई, ये बीमारी, ये दवाई। एक मरीज़ को 1 घंटा चाहिए कम से कम। इस मरीज़ के बारे में कई दफ़ा लिखा जा चुका है कि इसको स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट चाहिए। कोई डॉक्टर स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट नहीं देगा जब तक कि वो उसको ऑब्जर्व नहीं कर सकता। आइडली या तो इसको बुलाना चाहिए, मेंटल अस्पताल शिफ्ट होना चाहिए। इससे एक बेजान जिस्म है, कोई इससे किसी को ख़तरा नहीं है, इसको मेंटल अस्पताल में ला के वहाँ पर ट्रीटमेंट देना चाहिए। आज तक इसको प्रिजन से नहीं निकाला गया,
یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ سویئر ہارٹ اٹیک ہو اور آپ کے جی ہم نے PIC میں نہیں لے کے جانا ہے، وہیں کرنا ہے. یہ بہت ہی بدقسمتی ہے کہ ہم دماغی امراض کو ہم نے بالکل زیرو پہ رکھا ہوا ہے اور ہارٹ کو بہت اوپر رکھا ہوا ہے. اگر کیا یہ ہارٹ کا پیشنٹ ہوتا تو آپ رکھتے ہیں اس کو وہاں پہ جیل میں؟ یہ ہماری سوسائٹی کا ایک سوال ہے ان سے. بہت شکریہ. جی ہاں جی ناظرین، ہم نے آپ کو بتایا. آئیے خضر حیات کی جو والدہ ہیں ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے، ان سے جانتے ہیں کہ خضر کیسا شخص تھا، اور ان سے چھوٹی سی ایک گفتگو کرتے ہیں تاکہ ان کا موقف بھی ہمارے سامنے آ جائے خضر حیات کی والدہ سے. السلام علیکم آنٹی جی. آنٹی جی، خضر حیات آپ کا بیٹا تھا، آپ ذرا جو ایک معاملہ پیش آیا اس پر ذرا روشنی ڈالیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ایک مسلمان پاکستان ہوں تو میں جھوٹ نہیں بولوں گی. میرا ایک ہی بیٹا سی. میں نے اکثر دیکھ دی سا کہ ایک جیلی پیر ملیا میرے بیٹے نو تو وہ فوج کتے ریٹائر ہو کے آیا سی بڑا تیز تراز سے، لیکن اس کے پاس بھی کوئی گن اور پستول ہوندا سی. میرے بیٹے نو آپ ایک بار کیمرہ میں دیکھ کر اپیل کر دیں کہ آپ کا بیٹا شیزوفرینیا کا مریض ہے تو اس کی پھانسی روک دی جائے. ایک بار میں جائز صاحب کے اپیل کرتی ہوں. میں ایک بیوہ عورت ہوں، میری 3 بیٹیاں اور ایک میرا بیٹا ہے اور میں بالکل غریب ہوں. میرا کوئی سہارا نہیں، کچھ نہیں میرے کو رہا. میں سڑک تے آ گئی ہوں جب کہ میرا بیٹا جیل میں گیا اور پاگل ہے اور ذہنی مریض ہے میرا بیٹا. اور میں اپیل کرتی ہوں کہ اللہ واسطے کر کے میرے بیٹے کو رہائی ملنی چاہیے، کیونکہ میرا بیٹا 18 سال ہو گئے جیل میں گل رہا ہے اور انہوں 5 گولیاں رات کو ملدیاں نے نیندیاں وہ کھا کے سو جاتا ہے. انہوں صحیح طرح، اس کے علاوہ اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کیا جا رہا جیل میں؟ اس کا کوئی علاج نہیں ہویا. انہوں وچ قیدیاں نے ماریا. انہوں بالکل ہی دماغ ہن کام نہیں کرتا بیٹے دا. جب بھی میں جاتی ہوں نا کوئی مجھے پہچانتا ہی نہیں ہے کہ میری والدہ ہے. انہوں پتہ ہی نہیں گا، کدی کہے گا یہ دیواراں سے باتاں کرتا ہے، یہ جو دیواراں ہیں اوپر دیکھتا ہے نیچے دیکھتا ہے. کبھی کہے گا امی میں نے لوہے کے سکے بنا رہا ہوں اور لوہے کے پیسے بنا رہا ہوں. وہ کوئی صحیح طرح بات نہیں کرتا. اس کا جج صاحب اپنا کوئی ڈاکٹر بھیج کے جا کے 1 گھنٹہ بٹھا دے، میرے بیٹے کا میڈیکل کروا لے. بالکل میرا ذہنی توازن میرے بیٹے کا بالکل ٹھیک نہیں. بالکل. بہت شکریہ. ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کے بیٹے کا ذہنی توازن کیونکہ ٹھیک نہیں ہے اور جو ذہنی مریض ہو اس کے لیے پھانسی کا آرڈر نہیں ہونا چاہیے. ان کی والدہ کا ایسا کہنا ہے. اور جو سائیکیٹرک سوسائٹی کے ہمارے ساتھ ڈاکٹر تھے ان سے بھی ہم نے بات کی. ہم بات کرتے ہیں کالمسٹ جناب منیب صاحب سے. جی منیب بٹ صاحب، آپ ہمیں بتائیے آپ کا کیا؟ منیب حق صاحب، آپ ہمیں بتائیے آپ کا کیا موقف ہے اس معاملے پر، آپ کیا کہنا چاہیے؟ دیکھیے نور، میں نے ساری بات سنی ہے ڈاکٹر صاحب کی، ڈاکٹر ہتھیانہ کی. مجھے 2 باتیں لگتی ہیں. ایک تو یہ کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے، اور دوسرے جو ہے وہ انہوں نے جو انیشیٹو لیا آج جس وقت خضر کے ڈیتھ وارنٹ جاری ہو گئے، بلیک وارنٹ جاری ہو گئے. میرا خیال اب اتنا ٹائم نہیں ہے، اب 2 دن میں تو پھانسی نہیں رکے گی. اور ٹیوزڈے کی صبح کو انہوں نے ہینگ کرنا ہے اور منڈے کو انہوں نے ملاقات کے لیے بھی کر لی. تو اس سے لگتا ہے کہ اس سے جو مجھے ایٹ لیسٹ سمجھ آتی ہے کہ ساری پھانسی کی تیاریاں مکمل ہیں. لیکن جو ڈاکٹر ہتھیانہ کہہ رہے ہیں کہ مریض کا گیلوز پر یعنی پھانسی کے تختے پر اپنے پاؤں کے ساتھ چل کر جانا ضروری ہوتا ہے. وہی کہتے ہیں کہ چونکہ جو خضر ہے اس کی ذہنی اور جسمانی حالت جو ہے وہ چونکہ اچھی نہیں ہے تو اس لیے اس کی پھانسی ملتوی کی جائے. لیکن پھر بھی میں چونکہ میں ایک مسلمان ہوں اور میں الحمدللہ جس مذہب کا پیروکار ہوں اس مذہب میں نرمی اور درگزر سے کام لینے کا کہا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر انسانی ہمدردی کی بنیاد پر دیکھا جائے تو اس میں سے انسانی ہمدردی کا پہلو تلاش کرتے ہوئے فار دا ٹائم بینگ یہ پھانسی جو ہے وہ ملتوی کر دینی چاہیے اور ڈاکٹروں کا ایک پینل بٹھایا جائے اور ماہر نفسیات کا جو دیکھے کہ ملزم کی حالت اس قابل ہے مینٹلی اور فزیکلی کہ اس کو ہینگ کیا جائے نا. بہت شکریہ. جی ہاں جی ناظرین، ہم نے آپ کے سامنے موقف ان سب کا رکھا، ڈاکٹر صاحب کا، اس کی والدہ کا، اور جو ہمارے ساتھ کالمسٹ تھے منیب بٹ صاحب ان کا بھی موقف آپ سب کے سامنے رکھا. یہاں آپ اپنی میزبان نور امان اللہ کو اجازت دیجیے. لائک کرتے رہیں، شیئر کرتے رہیں ڈیلی پاکستان، نہ صرف اونلی آن فیس بک بلکہ یوٹیوب اور انسٹاگرام پر بھی. اللہ حافظ.